बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मारिया ने बड़ा प्यारा सवाल किया है। मारिया अंजुम इनका नाम है। वो कहती हैं कि कोई ऐसी चीज़ बताइए कि वक्त के साथ साथ दो लोगों के लिए वक्त इकट्ठा गुजर रहा हो और दो लोगों के लिए उसका नतीजा अलग अलग हो, यानी एक को लिए वो कीमत उसकी बढ़ रही हो, दूसरे के लिए कीमत कम हो रही हो। ज़रा सोचिए एक लम्हे को, आपके ज़हन में क्या आता है? मैं अगर थोड़ा गौर करूं तो मुझे लगता है जो उम्र है ये मर्द और औरत दोनों के लिए बिल्कुल अलग तरह से गुजरती है। लाइक मर्द की उम्र बढ़े तो उसकी कीमत बढ़ जाती है, उसमें रुतबा बढ़ जाता है, आमदनी बढ़ जाती है, रिस्क बढ़ जाता है, दनाई बढ़ जाती है और अल्लाह से कुर्बत बढ़ जाती है। बहुत से लोग हैं जैसे उनकी उम्र बढ़ती है उनका मस्जिद में आना जाना शुरू हो जाता है, उनके माथे पे मेहराब आ जाती है, दिल नरम हो जाता है, ज़ुबान नरम हो जाती है। ऐसे इतने लोगों को जानता हूँ कि जिनने वक्त के साथ साथ उनके अंदर हातम ताई की रूह आ जाती है, यानी ऐसी सखावत करते हैं अपने रिश्तेदारों पे, बच्चों पे, दोस्तों पे, वो जो आपके कुलीग होते हैं, मुलाजिम होते हैं, उन पे। तो यूँ समझें कि तजर्बा, समझदारी, दानाई और जो आपका पर्सनैलिटी और एक इस्तेहकाम करियर में, तो अच्छा साथ साथ अगर मर्दों की कनपटी सफ़ेद हो जाए, मूंछें थोड़ी सफ़ेद हो जाए, तो इसके लिए भी उसकी दानाई की ये कीमत मानी जाती है। और मर्द तो बहुत सारे हैं जो 60 साल में भी शादी कर रहे होते हैं। खुद मेरे अपने जानने वाले कई हैं जिन्होंने रिटायरमेंट के बाद शादी की। पंजाब यूनिवर्सिटी में हमारे एक दोस्त थे, हम दोनों ने ट्रेनिंग्स में बहुत सारा इकट्ठा काम किया। उनकी पहली शादी से बच्चे माशाल्लाह सब जवान थे। रिटायरमेंट के बाद उन्होंने दूसरी शादी की, अब उसमें से भी 2-3 बच्चे इस साल वो फौत हो गए। तो इन्हीं जिस बच्ची ने उनसे शादी की, ज़ाहिर है वो उनकी जानती थी उम्र भी और रुतबा भी, लेकिन वो उनके इल्म की बहुत ही पैरोकार और उनकी बहुत रिस्पेक्ट करती थी। अच्छा, इसके बरक्स ख़वातीन के लिए देखिए तो जैसे जैसे उनकी उम्र बढ़ती है, लाइक अगर 18 से 22 साल में देखें तो उस वक्त लड़की कम उम्र कहलाती है। सबसे ज़्यादा उसकी वैल्यू या खूबसूरती उस उम्र में होती है। जैसे आप 22, 23, 24, 25, 26 इसमें पहुंचते हैं तो अब आपसे दानाई की, समझदारी की और जहानत की तवक्को होती है और आपकी कीमत आप साथ साथ ये देखिएगा, अगर वहाँ आप थे 100 पे तो अब ये 75 पे आ गए। अगर आप 26 से क्रॉस कर गए, 27 से 28 पे चले गए तो तकरीबन 50% पे, 29-30 पे आ गए तो ये को 40% अहमियत रह जाती है। और अगर आपने 30 क्रॉस करके 32-34 पे तो कुछ 10% रह जाती है। इसी तौर पे जैसे जैसे उम्र बढ़ती है उसमें हालांकि समझदारी ज़्यादा आती है, लेकिन अगर आप उसकी शख्सियत के उसके लिहाज से देखा जाए, मार्केट वैल्यू के लिहाज से, तो इस पर माफ़ कीजिएगा परफेक्ट है। उम्र ज़्यादा हो तो शादी के इम्कानात कम हो जाते हैं, उम्र ज़्यादा हो तो जॉब के इम्कानात कम हो जाते हैं। और अच्छा, मुमकिन है कुछ केसों में, एक्सेप्शंस आर एवरीवेयर, कुछ केसों में ऐसा ना होता हो। इसी तौर पे अगर देखें कि जो खाना ताज़ा होता है उसकी आपके लिए, बनाने वाले के लिए अहमियत बहुत ज़्यादा होती है, इसकी कीमत भी ज़्यादा होती है। पुराना होता जाए तो खाने का कंटेंट तो वही होता है लेकिन उसकी कीमत कम होती जाती है, बाज़ दफ़ा तो उस पर कानून भी लगने लगता है। वादों के मामले में भी देखें, वादे ताज़े हों तो कीमत उनकी ज़्यादा होती है, उनकी पैरवी भी ज़्यादा होती है, उनका पीछा भी ज़्यादा करते हैं। वादे पुराने हो जाएं तो लोग उनकी कीमत कम करने लगते हैं, भुलाने लगते हैं और बाज़ दफ़ा तो भूल भी जाते हैं। इसी तौर पे मैंने देखा है कि जो लोग दानाई से, अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, वो गुनाह उनकी ज़िंदगी से कम होता जाता है, मोहब्बत ज़्यादा होती जाती है, तो मोहब्बत बढ़ती जाती है, गुनाह कम होता जाता है। जन्नत का सफ़र करीब होता जाएगा तो दोज़ख से आप दूर होते जाएंगे। तो हर जगह ये दो मुतवाज़ी लाइनें चलती हैं।
اور ایک بات میں نے عجیب سی میں آپ کو لگاؤں کہنے کہ جو لوگ موت سے ڈرتے ہیں، خوف کھاتے ہیں، تو موت تو زندگی کی محافظ ہے، جس دن طے ہے اس سے پہلے تو نہیں آ سکتی. تو ڈیتھ از دیئر ٹو پروٹیکٹ یور لائف. آپ کے پورے اس گرینجر کو، پوری زندگی کو سنبھالتی ہے. کہ کئی لوگ ہیں جو لوگوں کی نظر میں مر جاتے ہیں پھر واپس آ جاتے ہیں، وہ بتاتے ہیں وہاں انہیں کہاں لے کے گئے. بہت سے دنیا میں اس طرح کیسز ہوئے ہیں کہ مرنے کے بعد واپس آئے کہ نہیں ابھی میری باری نہیں آئی تھی، کسی اور کی روح کو جانا تھا، مجھے لے کے چلے گئے. تو اچھا ان کے لیے وہ تجربہ بہت ویلیبل ہو جاتا ہے. اسی طور پہ آخری بات جو آپ کو بتاؤں، جاپان میں اور امریکہ میں ایک عجیب وہ چیز ہے کہ جس بندے نے امریکہ میں کام کیا ہو، کسی کمپنی کا سی او رہا ہو، جاپان میں اس کی قیمت دگنی ہو جاتی ہے. ان کا کلچر الگ ہے. ایسے جس نے جاپانی کسی کمپنی کو لیڈ کیا ہو وہ امریکہ میں جائے، وہاں اس کی قیمت بڑھ جاتی ہے. اچھا حالانکہ عمر کے ساتھ ساتھ قیمتیں جو ہیں کم ہوتی ہیں، کس کی عمر زیادہ ہوتی جا رہی ہے، لیکن ایکسپوجر زیادہ ہو، آپ کا جو پروڈکٹیوٹی ہے وہ زیادہ ہو، آپ کی پازیٹیوٹی زیادہ ہو، خود آپ کی لرننگ زیادہ ہو، تو پھر خاتون ہو یا مرد ہو اس کی امپورٹنس ہم نے بہت سی خواتین ایسی دیکھی ہیں، لائک بپسی سدھوا. مجھے نہیں یاد ان کی شادی ہوئی کہ نہیں، پر جیسے جیسے ان کی عمر بڑھی، حالانکہ معذور بھی تھی، ان کی امپورٹنس بڑھی. اسی طور پہ بانو قدسیہ، جیسے عمر بڑھی امپورٹنس بڑھی. بشر رحمان عمر بڑھی، ان کے میاں کو کوئی جانتا بھی نہیں ہے کہ عبد الرحمان صاحب بھی تھے کوئی. تو وہاں ان کا انٹلیکٹ، وہاں ان کا کام، ان کا جو ایکسپوجر، ان کی لرننگ اور ان کا امپیکٹ آن سوسائٹی وہ بڑھا، تو ان کے ساتھ ان کی امپورٹنس بڑھی. تو مجھے لگتا ہے کہ مرد ہو یا عورت، دونوں کو اپنی زندگی کی خوبصورتی مینٹین بھی کرنی چاہیے، بڑھانی بھی چاہیے، انٹلیکچولی بھی کام کرنا چاہیے، تجربے کے ساتھ، دانائی کے ساتھ اپنی پازیٹیوٹی کو مینٹین رکھیں، اپنے رب سے تعلق کو بہت بہتر بنائیں. جنت سے بندہ قریب ہو، دوزخ سے دور ہو، نیکی کے قریب ہو، گناہ سے دور ہو، تو یقین مانیں بہت سے مسئلے آپ کے حل ہو جاتے ہیں اور آپ بہت سی پریشانیوں سے بچ جاتے ہیں. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم. زندگی کسی سڑک کی طرح ہے، نہ تو سڑک سیدھی ہوتی ہے ہمیشہ، اور نہ ہی اس میں سے ہمس اور جمپس آنے باز آتے ہیں. معاملات ہوں، رشتے ہوں، تعلقات ہوں، ایکسپیکٹیشن ہوں، اتنی جگہوں پہ انسان کے دل کو دھچکا لگتا ہے اور دل دکھی ہو جاتا ہے. پر ہمارے آس پاس دکھوں کو چننے والا کوئی نہیں ہوتا، ہمیں حوصلہ دینے والا بھی کوئی نہیں ہوتا، کوئی رستہ دکھانے والا بھی کوئی نہیں ہوتا، اور یہ ہر بندے کے بس میں نہیں ہوتا. جب وہ میرے پاس کاؤنسلنگ کے لیے آتے ہیں، مینٹورنگ کے لیے آتے ہیں، تو ہم پورا 1 گھنٹہ آپ کو سنتے ہیں، یہ آدھا گھنٹہ بھی ہو سکتا ہے. پاکستان میں، پاکستان سے باہر، جہاں جہاں صبح 9 سے رات 9 تک 1 گھنٹے کے سلاٹس میں لیتا ہوں، اور اس میں صرف آپ کی باتیں سنتے نہیں ہیں، آپ کو بہترین حل بتاتے ہیں. یہ کاؤنسلنگ پیڈ ہوتی ہے، اور سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ آپ ہی کے مطالبے پہ، آپ ہی کی خواہش پہ اور آپ ہی کی مرضی پہ ہم چھٹیوں کے دن بھی کاؤنسلنگ کے لیے آن رکھتے ہیں. 0300 946 8746 0332 746 8746. پاکستان میں ہو یا پاکستان سے باہر، ضرور رابطہ کیجیے گا، تاکہ آپ کے دکھوں کو ہم محبت کی چمٹی سے ایسے کر کے اٹھا سکیں اور آپ کو راستہ بتا سکیں، تاکہ آپ کی زندگی کا سفر آسان، سہل، خوشگوار اور بہت اچھا ہو.